बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, ये बात तो तय है कि हुकूमत शंघाई तामन तंजीम इजलास से पहले आइनी तरमीम पार्लियामेंट में नहीं ला रही, लेकिन 17 अक्टूबर के बाद आइनी मुसवदे को पार्लियामेंट में लाने के लिए क्या शहर इक़्तिदार में तैयारियां चल रही हैं? देखिए, मेरा ख्याल है कि अब जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं जुमा 11 अक्टूबर, अब के बाद से सबसे हंगामा खेज़ वक्त शुरू हो गया, क्योंकि अब जो 26वीं आइनी तरमीम है ये पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे का, हकूमती मंजरनामे का, हुकूमत के मुस्तकबिल का, अपोजिशन के मुस्तकबिल का, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के मुस्तकबिल का, पाकिस्तान के निज़ाम अदल के मुस्तकबिल का मरकज़ी नुक्ता जो है वो ये आइनी तरमीम बन चुकी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में 3 बड़ी डेवलपमेंट्स इस ज़मन में हुई हैं। आज क्या क्या होने जा रहा है उसके हवाले से भी मैं आपके सामने कुछ तफसीलात रखूँगा, और कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग लेकिन मुतज़ाद इतलात मौसूल हो रही हैं नंबर गेम के हवाले से। उसमें अब एक बड़ी फेयर पॉसिबिलिटी नज़र आती है कि ब्लफ हो रहा है। सही। अब कौन किसको ब्लफ कर रहा है, कौन किसका ब्लफ कॉल कर सकता है, ये इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। अभी आप इसके ऊपर एक अच्छा गैस वर्क भी करने की पोजीशन में नहीं है। तो तरतीब इस तरीके से है कि एक तो आज जो है वो हाई कोर्ट्स में हलचल होनी है। सही। मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में ये मामला जो है वो अब जा चुका है, और आज मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की जो दरख्वास्त है वो दरख्वास्त पार्लियामेंट को कोई डायरेक्शन देने की नहीं है। वो ये नहीं इस्तदा की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आमिर फ़ारूक साहब से कि आप जो है वो पार्लियामेंट को रोक दें आइनी तरमीम लाने से, क्योंकि ये सॉवरन राइट है किसी भी सियासी जमात का कि वो आइन साजी के लिए, कानून साजी के लिए, ख़ास तौर पे गवर्नमेंट जो है वो ऑलवेज़ दे कैन अटेम्प्ट। सही। तो वहाँ पर मसला जो है वो बड़ा दिलचस्प है। वो इस्तदा ये है कि आप हमें ये बताएं कि जो आइनी तरमीम ला रहे हैं उसका मुसव्वदा है क्या, उसमें क्या चीज़ें मौजूद हैं। 8 हफ्ते के लिए उनको पब्लिक करके पब्लिक की आरा जो है वो उस पर ली जाए। एक तो आज उसकी समाअत होनी है, फिर पेशावर हाई कोर्ट के ऊपर आप नज़र रखें, दीगर हाई कोर्ट्स के ऊपर यह मामला जो है वो मौजूद है। लेकिन साथ में जो बिलावल ने कॉल ऑन किया है ना अपने सियासी उस्ताद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पे, दैट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। और उसकी जो ख़बर है मैं हैरान हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसके ऊपर जिस तरीके से छाप गहरी होती जा रही है कि ये नवाज शरीफ का जरदारी विंग है, बी पार्टी है। आप उसकी मैं हैरान हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस किस्म की जब ख़बरें लगती हैं तो वो अपनी साइड ऑफ स्टोरी या अपना वर्शन ऑफ स्टोरी क्यों नहीं शाया करती उसके हवाले से। सही। जियो टेलीविज़न की वेबसाइट के ऊपर जो ख़बर लगी हुई है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बिलावल की और पीपल्स पार्टी के डेलीगेशन की मुलाकात की, वो अगर देखा जाए किसी भी सियासी जमात के लिए इंतहाई डेरोगेटरी किस्म की खबर है। यानी उसकी इज्जत को तार तार करके रख देने वाली बात है, कंसिडरिंग द बैकग्राउंड के अभी 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए क्या कुछ हुआ था। सही। अच्छा, एक वो मुलाकात है उसका तज़किरा है, फिर ये मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर का और हाई कोर्ट्स का मामला, और फिर तीसरी अहम चीज़ जो आज होने जा रही है वो है पार्लिमानी पार्टी। आपको पता है वो का इजलास जो बेसिकली पार्लियामेंट्री कमेटी का इजलास, सॉरी पार्टी नहीं, हाँ। जो खुसूसी पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई गई थी पार्लियामेंट की तौकीर के लिए, जी, जिसको जब ये वाक़या पेश आया सितंबर की रात को जो वाक़या पेश आया, नकाब पोश लोग आए, उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर ऑपरेशन किया, MNAs को गिरफ़्तार किया, फिर उसके बाद एक कमेटी बन गई, और उस कमेटी के ही पास फिर ये मामला इवेंचुअली चला गया आइनी तरमीम के मुसव्वदे का, कि उसमें इंक्लूजन है तमाम सियासी जमातों की, तमाम पार्लिमानी पार्टियों की, वहाँ पर रिप्रेजेंटेशन मौजूद है। फिर उसका जो इजलास होने जा रहा है आज, उसमें आइनी तरमीम का मुसव्वदा और मज़ीद तजावीज़ कि यार हमने ये निकाल दिया है, हमने ये डाल दिया है, एक तो उसके हवाले से पहले ज़रा इसी के ऊपर बात कर लेते हैं, और फिर मैं आऊँगा वो जो मुतज़ाद इतलात आ रही हैं नंबर गेम के हवाले से, गवर्नमेंट वाली साइड क्या क्लेम कर रही है, गवर्नमेंट साइड, और फिर उसके बाद अपोजिशन के क्लेम्स इस हवाले से सबसे इंटरेस्टिंग है। बहरहाल, एक तो ये कि जनाब आइनी तरमीम के लिए जो पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी का इजलास है वो होने जा रहा है। खुर्शीद शाह साहब उसकी सदारत करेंगे, पार्लियामेंट हाउस में ये इजलास होगा। ये जहन में रखिएगा कि जो खुर्शीद शाह इसकी सदारत कर रहे हैं, खुर्शीद शाह को इस पार्टी का सदर, इस कमेटी का जो चेयरमैन है, वो बनाने का फ़ैसला जो है वो नून लीग का नहीं था। नून लीग नहीं चाहती थी, वो चाहती थी कि ये पार्लियामेंट्री कमेटी जो है वो हमारे पास, वो बहुत पावरफुल कमेटी बनी है। सही। तो वो
ख्वाजा आसिफ साहब के बारे में चल रहा था, दीगर कुछ उनके बारे में कि नून लीग अपने पास रखना चाहती है, और पीपल्स पार्टी का नाम जो है वो मेरी इतला के मुताबिक पीटीआई ने सजेस्ट किया था। पीटीआई के अंदर इसमें कोई थोड़ी सी गड़बड़ भी हुई थी कि ये क्या किया, आप लोगों ने ये नाम क्यों सजेस्ट कर दिया। तो उसमें कहा था कि नून लीग ने हमें तो देनी नहीं थी, नून लीग ने हमें तो नहीं देनी थी। अब तरीक़ाकार ये था कि या तो आप पीपल्स पार्टी को ऊपर ये एहसान चढ़ा देते, सही, या फिर नून लीग अपना चेयरमैन बना लेती। तो अगर उनका चेयरमैन होता तो हमें सूट ना करता, लिहाजा ये नाम कमेटी में खुद साहबजादा हामिद रज़ा और पीटीआई के एक दो बंदे ने सजेस्ट किया था, और खुर्शीद शाह जो है, उसके बाद आपको याद है एक झगड़ा भी हुआ था और ख्वाजा आसिफ वहाँ से उठ के चले गए थे। अच्छा, एक तो ये इजलास है, अब उसमें हतमी मुशावरत की बात की जा रही है कि हतमी मुशावरत होगी मुसव्वदे के ऊपर। फिर नून लीग, पीपल्स पार्टी, जेयूआई समेत जो दीगर जमातें हैं उन तमाम के नुमाइंदे इसमें शरीक होंगे, और इस कमेटी की मीटिंग में हैरान कुन तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी को, असद कैसर साहब को, ये जो मेंबर्स नहीं हैं, और आमिर डोगर को, इनको खसूसी दावत दी जा रही है कि वो भी शरीक हों, और 5वां इन कैमरा इजलास इसका हो। इसी में डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार वो भी शरीक होंगे, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब, ये भी तवक्को है कि ये भी इस कमेटी में शरीक होंगे। फिर कमेटी मीटिंग में और इससे पहले नून लीग और पीपल्स पार्टी ने जो नया मुसव्वदा है उसके ऊपर इत्तफाक कर लिया। हालांकि हैरान कुन तौर पर ये जो मुसव्वदा है इसके ऊपर वफाक ने पंजाब की सबसे बड़ी कोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस आलिया नीलम की अदालत में कहा है कि ऐसा कोई मुसव्वदा है ही नहीं, हाथ ही खड़े कर दिए, अभी तो सिर्फ मुशावरत हो रही है। बहरहाल अब ये जो वो है ये जो मुलाकात भी हुई है और नवाज़ शरीफ की और ये सब कुछ, इसमें बिलावल की साइड से और नून लीग की साइड से ये बातें बड़े शद्दोमद के साथ की जा रही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को भी कम्युनिकेट कर दिया गया है मुसव्वदा, मौलाना फजलुर रहमान की जो मुजव्वज़ा आइनी तरामीम हैं उनको इसमें शामिल कर लिया गया है, और नवाज़ शरीफ जो है उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान की बेशतर तजावीज़ जो हैं उनसे इत्तफ़ाक कर लिया है। अब यहाँ पर इस कमेटी में आज बेसिकली फ़ैसला ये किया जाएगा कि कब इसको पेश करना है। सही, इत्तफ़ाक़ राय तो नहीं होगा, ये तो तयशुदा बात है कि अभी फ़िलहाल कंसेंसस दे के ये आइडिया है। हाँ, पीटीआई जो है वो इसके ऊपर कभी भी ओके नहीं करने लगी। पीटीआई कैन कम ऑन बोर्ड आफ्टर 25th। सही, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि 25 अक्टूबर के बाद पीटीआई ऑन बोर्ड आ सकती है। 25 अक्टूबर से, हाँ 25 अक्टूबर से पहले इसके ऊपर वो ऑन बोर्ड आने के लिए तैयार नहीं। अब दूसरी चीज़ जो इसमें हुई है, अगेन नंबर गेम, मुतज़ाद इतलात पर आने से पहले ख़बर, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है इसको डिस्कस करना। देखें, पीपल्स पार्टी और नून लीग के बारे में जो पीटीआई का मौक़िफ़ है कि ये स्टेटस को वाली जमातें, इन्होंने बारियां लगाई हुई हैं, ये नूरा कुश्ती करते हैं इलेक्शन से पहले, एक दूसरे को गज़ लंबी गालियां देते हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ एक दूसरे के खून पे तबसरा करते हैं कि कौन किस आमिर का जो है वो सपोर्ट करने वाला खून किसकी रगों में दौड़ रहा है, पेट फाड़ने की बातें करते हैं, सड़कों पर घसीटने की बात करते हैं, जेल की चक्की में डालने की बात करते हैं, अली बाबा और 40 चोर करार देते हैं। ये सारा कुछ करने के बाद आखिर में ये शीरो शक्कर हो जाते हैं। हैरान कुन तौर पर जो ख़बर चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की लगी है मियां नवाज़ शरीफ के हवाले से, ये मैं आपको आपके सामने रख देता हूँ। आप हैरान हो कि ये है जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और उसका एक लाइटर शेड ऑफ मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ होने का तासुर किस तरीके से उभरता है। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज़ शरीफ से पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने इत्तफ़ाक़ किया कि पाकिस्तान और आवाम को रिलीफ मिलने की रफ्तार बढ़ना खुश आइंद और नेक फ़ाल है, यानी कि बिलावल इज़ सेटिस्फाइड विद द गवर्नमेंट, नवाज़ शरीफ इज़ सेटिस्फाइड विद द गवर्नमेंट और उसकी जो परफॉर्मेंस है दोनों से। जमहूरी क़ुव्वतों को मिलकर पार्लियामेंट के ज़रिए अदल का निज़ाम वज़ा करना है, यानी अदलिया का जो नए खद्दोखाल हैं वो कहते हैं कि हमने मिलकर तय करने हैं। और आपको पता है कि ये बात ज़बान ज़द आम है कि अदलिया एक ऐसी अदलिया बनानी है कि जो हमारे मातहत या हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसले जो है वो ना दे, कंट्रोल हमारे हाथ। नवाज़ शरीफ ने कहा कि मिसाक जमहूरियत से मुल्क में जमहूरियत को इस्तेहकाम मिला, तमाम जमहूरी क़ुव्वतों को मिलकर पार्लियामेंट के ज़रिए अदल का निज़ाम वज़ा करना है ताकि कोई भी जमहूरी निज़ाम को जब चाहे पटरी से ना उतार सके।
نواز شریف کا کہنا تھا کہ میثاق جمہوریت کے نتیجے میں دھرنے، انتشار، خلفشار اور یلغار کی سیاست کرنے والی غیر جمہوری قوتوں کا تمام سیاسی جماعتوں نے مل کر مقابلہ کیا ہے۔ پھر آگے اس کی ذیلی سرخی ہے اس خبر کی کہ نواز شریف کی بلاول کو شاباش، سیاسی کردار کو سراہا۔ یعنی کسی بھی پارٹی کا چیئرمین جو ہے وہ کیا یہ بات چھوٹا بچہ وہ کر سکتا ہے کہ ہیڈ ماسٹر سے آپ نے شاباشی لی ہے، سیاسی اتالیق سے اپنے استاد سے شاباش لی ہے؟ حالانکہ بلاول کے جو سیاسی اتالیق ہیں وہ زرداری صاحب ہیں جی۔ اب ان کے ظاہر ہے کہ بلاول ڈڈ ناٹ گیٹ دیٹ چانس کہ وہ اپنی والدہ کے زیر تربیت ہوتے، تو ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ ہی کوڈ بی اے ڈیفرنٹ پرسن، جی، لیکن کیونکہ وہ زرداری صاحب کے سائے میں پلے ہیں تو ان کی سیاست کے اوپر چھاپ جو ہے وہ آصف علی زرداری کی زیادہ ہے، اپنے نانا کی اور اپنی والدہ کی کم۔ انہوں نے کافی اپنی زندگی میں بے نظیر نے اپنے بچوں کو سیاست سے دور رکھا۔ تو نواز شریف نے بلاول بھٹو کے سیاسی کردار کو سراہا اور شاباش دی۔ ان کا کہنا تھا کہ سیاسی رواداری، اخلاق، آئین و قانون اور پارلیمان کی بالادستی کے لیے ہم ایک ہیں۔ 18ویں ترمیم نے اداروں کو مضبوط کیا تھا۔ بلاول کا کہنا تھا کہ بے نظیر بھٹو شہید اور نواز شریف نے میثاق جمہوریت سے ملک کو آگے بڑھانے کا تاریخی قدم اٹھایا۔ میثاق جمہوریت کے تاریخی قدم کے سفر کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ بلاول نے نواز شریف سے کہا کہ میں آپ کے سیاسی ویژن، سوچ اور تجربے کی بہت قدر کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ، یہ وہی ہے وہ وہی ہے جو تیر ہاتھ میں اٹھا کے کہہ دے کہ اس تیر سے میں نے شیر کا شکار کرنا ہے۔ ملک اور قوم کو آپ کے سیاسی تجربے کی ضرورت ہے۔ تو یہ بلاول کو پھر یہ بھی کرنا چاہیے تھا کہ شہباز شریف کو ووٹ دینے کے بجائے وہاں پر ووٹ چلائیں کہ اتنا بہترین سیاسی ویژن ہے، اتنا زبردست سیاسی تجربہ ہے، تو جو شاباش بھی دیتا ہے، تو جو شاباش بھی دیتے ہیں تو ان کے لیے کوئی کیمپین چلا لیں کہ میاں محمد نواز شریف کو جو ہے وہ پاکستان کا وزیر اعظم ہونا چاہیے۔ میاں صاحب کی بھی خواہش پوری ہو جائے گی 4تھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کی، ایک اور مائل سٹون اچیو ہو جائے گا۔ بہرحال اب آ جائیں جناب نمبر گیم کی طرف۔ دیکھیں نمبر گیم الجھی ہوئی ہے، بلف چل رہا ہے، حکومتی سائیڈ کلیم کر رہی ہے۔ اچھا، اس میں کچھ پاسبلٹیز کریٹ ہو رہی ہیں جس کے اوپر ہم آج سپریم کورٹ میں جو پروسیڈنگ ہے بلے کے کیس کے ریویو کی، اس ویڈیو کو ریکارڈ کرنے کے فوراً بعد ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں، تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ پہلے تو اس کی پروسیڈنگ رکھنی ہوگی، اس کے بعد وہ جو دو تین پاسبلٹیز حکومتی نمبر گیم کے حوالے سے چل رہی ہیں اس کے اوپر کچھ اطلاع ہے، کچھ مزید اس پہ اکٹھا کر کے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن جو نمبر گیم ہے اس میں حکومت بڑا کلیم کر رہی ہے کہ ہم بڑی کمانڈنگ پوزیشن میں ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایک بڑا کلپ وائرل بھی ہوا ہے انصار عباسی صاحب کا۔ انصار عباسی صاحب نے پہلے یہ کہا تھا کہ جناب نمبر پورا نہیں ہے، مولانا کو ملا بھی لیں، 7 بندے چاہیے جناب، کم ہو رہے ہیں، جو قومی اسمبلی ہے کوئی 4-5 سینیٹرز جو ہیں وہ کم ہو رہے ہیں سینٹ آف پاکستان میں، تو نمبر پورا نہیں ہے۔ لیکن پھر اس کے بعد انہوں نے حوالہ دیا کہ ایک انتہائی اہم شخصیت نے انہیں کال کی، تو انہوں نے بتایا کہ نمبر گیم ہمارے کنٹرول میں ہے، اور صرف ایسا نہیں ہے کہ 2/3، ہماری 2/3 سے بہت اوپر جو ہے وہ نمبر ہمارے پاس موجود ہوگا۔ لیکن جو پاکستان تحریک انصاف ہے، تحریک انصاف کا ایک تو میں نے انٹرویو کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، آپ بھی وہیں پہ موجود تھے، صاحبزادہ حامد رضا، انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف کچھ کہیں کہ وہ اپنے بندوں کی فکر کریں، ہمارے بندوں کو چھوڑیں، ہمارے پاس اپنا نمبر انٹیکٹ ہے، اپنے بندے گن لیں۔ انہوں نے کہا ہمارے 7 بندے اغوا ہوئے تھے 14-15 ستمبر کے وقت، لیکن ایک عجیب و غریب کام یہ ہوا کہ ان 7 بندوں کو چھوڑ دیا گیا، ہم وہ 7 بندے بھی سیکیور کر چکے ہیں اور ان کی فیملیز کو بھی ان کے ساتھ شفٹ کر چکے ہیں خیبر پختونخوا۔ تحریک انصاف اب اندر سے جو چیزیں بتا رہی ہے کہ ہر وہ ممکنہ شخص جو کہ اس MNA کی یا سینیٹر کی چابی ہو سکتی تھی، مثلا کسی کا بچہ اس کو بچے سے بڑا پیارا ہے، کسی کا بھائی ہے، کسی کے گھر والے ہیں، تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو ان کو گھر والوں کے ساتھ شفٹ کر چکے ہیں، تو پراپرٹیز گرانا شروع کی نا کہ ہاں میں ایک پہلا سٹیپ ہو چکا۔ تو وہ یہ کلیم کر رہے ہیں PTI والے کہ ہم نے تو جناب اپنی نمبر گیم جو ہے، اپنی نمبر گیم، دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس میں اپوزیشن کا کوئی کردار نہیں ہے، انہوں نے نمبر پورے نہیں کرنے، انہوں نے نوز لابی نہیں بھرنی، جی انہوں نے صرف خالی چھوڑنا ہے۔ ہاں، انہوں نے یہ میک شور کرنا ہے کہ حکومت کا نمبر پورا نہ ہو، نمبر پورا کرنے کی ٹینشن ہے حکومت کی۔ جی انہوں نے 2/3 اکثریت جو ہے گیون ہاؤس کی نہیں، ٹوٹل نمبر کی،
وہ انہوں نے انشور کرنی ہے. 336 کا 2/3 بنتا ہے قومی اسمبلی میں 224, اور سینٹ آف پاکستان میں بنتا ہے 64. صحیح. 64 نمبر پورا کرنا ہے سینٹ آف پاکستان میں, 224 پورا کرنا ہے پارلیمنٹ میں. تو دی اونلی تھنگ دیٹ پی ٹی آئی ہیز ٹو میک شیور کہ ان کے ایم این ایز اور سینیٹرز جو عمران خان کی تصویر کے اوپر جیت کر آئے ہیں وہ پارلیمنٹ میں اچانک سے کہیں سے نمودار نہ ہوں, آئی ایس کی لابی میں نہ آئیں اور آئینی ترمیم کے لیے حکومت کے پاس نمبر پورا نہ ہو. 2-3 حیران کن چیزیں ہوئی ہیں. ایک تو حکومت نے جناب اپنے جتنے بھی سینیٹرز ایم این ایز ہیں 17 تاریخ کا ان کو کہہ دیا ہے کہ 17 اکتوبر کم وقت میں آپ کی اسلام آباد میں پریزنس چاہیے. کوئی ملک سے باہر ہے, کوئی ملک کے کسی کونے خدرے میں موجود ہے تو وہ یہاں پر پہنچ جائے. صحیح. دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ڈی نوٹیفائی ہو گئے تھے جی وہ بھی پہنچ جائیں. یہ پھر اب اس کی تفصیل ہم رکھیں گے بعد میں, لیکن یہ بھی ایک بڑی دلچسپ پہلو جو ہے وہ بڑی چال ہے. تو وہ بھی پہنچ جائیں. تو حکومت ایک طرف سے یہ کر رہی ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنا نمبر سیکیور کر لیا ہے, اور ہم پی ٹی آئی یہ بات اب بڑی شد و مد کے ساتھ کر رہی ہے کہ ود ان نون لیگ اینڈ ود ان پیپلز پارٹی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ وہ آئینی ترامیم کو ووٹ دیں. صحیح. اور وہ نہیں دیں گے. اب یہ کلیم ایسا ہے جس کو ٹائم ٹیسٹ کرے گا. ابھی آپ کے پاس اس کا کوئی لٹمس ٹیسٹ موجود نہیں ہے کہ ہاں ایسا کچھ ہے, کسی کی شکل پہ نہیں لکھا ہوا. کوئی غائب ہو جائے, کوئی نہ پہنچ پائے, کوئی اس قسم کی بغاوت. لگتا تو نہیں ہے کہ ان بڑی بڑی سیاسی راجدھانیوں کے سامنے کوئی بندہ اس قسم کی کام کر سکے. آئی ڈاؤٹ دیٹ. لیکن پھر میں دیکھ رہا تھا کہ جو رانا ثناء اللہ اور شیخ وقاص حامد میر کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پر رانا ثناء اللہ بات تو اتفاق رائے کی کر رہے ہیں. اتفاق رائے تو نہیں ہو رہا. دیکھیں اتفاق رائے تو تب ہوگا جب پی ٹی آئی کا پارلیمانی پارٹی کا جو لیڈر ہے زرتاج گل وزیر صاحبہ جی, وہ آئینی ترمیم کے اوپر اپنے پارٹی ایم این ایز کو نوٹس جاری کریں گی کہ آپ نے اس آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دینا ہے. تو اتفاق رائے یہ نہیں ہوتا کہ میں نے اکیلے ایک بندے کو کرامت مغل کو اٹھا کے کہا کہ جناب آپ اور میں اتفاق رائے کر لیں. وہ فلور کراسنگ ہوگی. صحیح. اس میں اب ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایک تھوڑا سا ایز اپ چیزیں ہو گئی ہیں, لیکن وہاں پر بھی شیخ وقاص نے رانا ثناء اللہ کے سامنے حامد میر کے شو میں یہ بات بہت ہی وثوق کے ساتھ کہی. انہوں نے کہا ایک بندہ بھی نہیں ٹوٹے گا ہمارے جو بندے ادھر ادھر ہوئے تھے ہم نے ان کو بھی سیکیور کر لیا ہے. ریاض فتیانہ کے نام کے حوالے کے ساتھ حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ بھی نہیں ٹوٹتا. وہ ان کی کل تصویریں کہا گی نا, اور ان کی جو ہے وہ بیماری کی وہ ہاسپٹل میں لیٹے ہوئے کچھ اس قسم کا جو ہے وہ سلسلہ چل رہا ہے. بہرحال میرا خیال ہے کہ بڑا ہی ہنگامہ خیز وقت جو ہے وہ شروع ہو گیا. آج دلچسپ بات یہ ہوگی کہ جب یہ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ ختم ہوگا, وہ ان کیمرہ ہے, اس کی کون سی تفصیل سامنے آتی ہے, اور وہاں پر اندر کی چیزیں ہم نکال ہی لیں گے. ایسی بات نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے اندر, اس سے بھی آپ ہمارا تو ہوتا ہے لوگوں کی, اس سے بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا جو ہے وہ ڈائریکشن 17 سے 22 کے درمیان بن سکتی ہے. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.